औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो कायनात का खालिक व मालिक है। आज मेरी वीडियो का जो मौजू है वालदैन पार्ट 3। पहले मैंने वालदा के बारे में बनाया था ये वीडियो, और इसी तरह वालिद के बारे में दूसरी वीडियो थी मेरी कि वालिद भी दिन रात इसी तगो-दो में रहता है कि मैं अपनी औलाद को अच्छा से अच्छा जो है पहनाऊँ, खिलाऊँ, उनको सहूलतें दूँ। तो ये अभी तीसरी वीडियो है कि क्या वालिदैन बिल्कुल ठीक होते हैं, वो उनकी क्या ज़िम्मेदारियां हैं, क्या वो कुछ गलती करते हैं, उस बारे में थोड़ी सी तवज्जो दिलानी है जो मैंने अपनी वो ज़िंदगी में देखा है। तो जी वालिदैन के लिए जो है ना जन्नत या वालदा के पाँव के नीचे जन्नत ऐसे नहीं है, बहुत सारे होते हैं, फ़राइज़ होते हैं जो इसने पूरे करने होते हैं अपनी औलाद के लिए। सिर्फ पेट में रखना, पैदा कर देना वालदा के लिए नहीं, अच्छी तरबियत करना भी ज़रूरी है। कम अज़ कम उसको खुदा की पहचान कराए, हकूक़ व फ़राइज़, रिश्तेदारों के, दूसरे पड़ोसियों के, हर किस्म के हकूक़ और फ़राइज़ जो है ना सिखाए। ये नहीं कि सिर्फ कि तुम्हारा ये हक़ है, तुम्हारा ये हक़ है, फ़र्ज़ है ही कुछ नहीं। और कुछ जो वालदा हैं उनकी तो नींद ही नहीं पूरी होती। ये जदीद दौर में देखा है, पिछले 30-40 सालों में नज़र मारने, जब से ये टीवी, फ़ोन तो भी ईजाद हुआ, स्मार्टफोन या इंटरनेट 20 साल पहले, 80 के अशरे से ले लें, 70 के अशरे से, जब से ये ड्रामा, टीवी, सेटेलाइट शुरू हुआ, तो बहुत सारी वालदा या माएँ ऐसी हैं जो सारा रात 1-2 बजे तक जो है सारी रात वो टीवी देखती रहती हैं। फिर क्या जी, आंखों में सर दर्द हुआ जी, सो गए। तो बच्चे सुबह स्कूल भूखे जा रहे हैं, कोई लिबास का पता नहीं, कुछ नहीं, वो इसी टेंशन में होते हैं कि हमें माँ बाप नहीं संभाल रहे। तो बाप जो है वो काम पे चला जाता है, तो वो उस तरह बच्चों की परवरिश नहीं कर सकता, क्योंकि अपना वो बाहर से खाता है, काम पे जाता है, बाहर ही रहता है। तो अभी जदीद दौर में यूरोप में देख लें या पाकिस्तान में भी, चाहे कोई रेडी वाला है या टांगे वाला बेचारा, सुबह चला जाता है, शाम को आता है बाहर से, उसने नान छोले खाए हैं या सीरी पाई खाए हैं, इसका हमें कोई पता नहीं। कोशिश करता है कि जो अपने हिसाब से जितनी वो सस्ती चीज़ मिल सके वो खा के गुजारा कर लेता है। कईयों का पता चलता है यार मैंने आज फल के साथ रोटी खाई। तो ये हालात होते हैं। तो घर में जो है वालदा का वो होता है कि अपने बच्चों को सुबह उठे नाश्ता बना के दे, साथ ले के जाने के लिए बच्चों को दे, चाहे रोटी है, दाल है, जो भी है, या कहवा है या चाय है। तो इसी तरह ये उसके वो फ़र्ज़ है वालदा का कि खाने पीने में भी छोटे बच्चों को, बड़े बच्चों को, करती हैं बहुत सारी वालदें, कुछ नहीं करती। तो जब बच्चे बड़े हो जाते हैं वो फिर पूछते भी नहीं हैं, उनको सारा याद होता है कि इन्होंने हमारे साथ क्या सलूक किया है। और वालिद के लिए भी यही है कि वो ठीक है, जब छुट्टी हो बच्चों में बैठे, जब काम से वापस आए बच्चों में बैठे, और साल में कम अज़ कम 1 या 2 दफ़ा बच्चों को ज़रूर कि कहीं आउटिंग पे लेके जाए। जिनके पास इतनी वो पैसे की नहीं है, वो सहूलतें, पैसे ज़्यादा नहीं है, तो वो रिश्तेदारों में लेके जा सकते हैं जहाँ होटल शोटल ना बुक करना हो। तो जो 2-4 दिन रहें, बच्चों में खुश रहें, शाम को आगे बच्चों में बैठें, पूछें स्कूल में क्या काम किया है, क्या नहीं किया, किस में कमज़ोर हो। तो अगर कोई बच्चा उनको बताए कि मुझे ये प्रॉब्लम है, ये नहीं कि उसको थप्पड़ मार दिया या कुछ का, कोई इस किस्म की गालियाँ होती हैं हमारे माशरे में, बच्चों को समझ नहीं लगती। तो वालिदैन का काम है आराम से उनको समझाएं, उनको ये गाली है, इसको ऐसे नहीं निकालना, ये बुरी बात है। तो ये सारे ना हकूक़ व फ़राइज़ जो है ना, हर चीज़ का बच्चों को बताना माँ बाप का फ़र्ज़ है। अब ये भी नहीं कि बाप जना सुबह जाए, अगर 70-80 साल उम्र है उसकी, 60 साल उम्र है, जितनी भी है, वो 20 साल में शुरू हुआ पैसे के पीछे भागना, सुबह जाए शाम को एक घर का पता ही कोई नहीं, सिर्फ मैं इतने लाख जोड़ लिए, इतने बिज़नेस कर लिया, इतनी गाड़ियाँ ले ली, इतनी टैक्सियाँ ले ली, इतनी जदाद इकट्ठी कर ली। तो असल जदाद औलाद होती है, औलाद बड़ी हो जाए तो ख़ुद अल्लाह ताला उनके ज़राए बना देता है। कुछ गरीब रहते हैं, कुछ बाद में अमीर हो जाते हैं, कुछ अमीर हो के गरीब हो जाते हैं। तो ये सारा जो है ना थोड़ा सा तवाज़ुन होना चाहिए। बच्चों का खाना पीना, कपड़े, ये सारा माँ बाप का फ़र्ज़ है। और बाप का यही है कि उनको ज़रूर टाइम दे, चाहे काम से आके छुट्टी वाले दिन
ان کو اگنور نہ کرے، اور یہ نہیں کہ دین کا بہانہ لگا کر میں مسجد میں بیٹھ جاؤں گا چھٹی والے دن، تو پھر بچے کیوں پیدا کیے اگر مسجد میں؟ وہ تو حقوق اللہ ہے، حقوق العباد بھی ضروری ہیں۔ کچھ لوگ دینی کام کرتے ہیں تو مگر گھر انہوں نے عذاب بنایا ہوا ہے۔ کچھ اس طرح عورتیں بھی دینی کام میں بہت مصروف ہوتی ہیں کہ قرآن یہ وہ نماز 5 وقت کی، بچوں کو وہ ٹائم نہیں دیتی، کہتی نہیں ہم نے تو بس اللہ کے ساتھ ہی رہنا ہے، اللہ ہی ہمارا محسن ہے، سارا کچھ انہوں نے بچوں نے کیا دینا ہے۔ تو یہ ایسے نہیں ہے، حقوق العباد جو ہیں وہ بھی بہت ضروری ہیں۔ تو یہ ماں باپ کا جو ہے فرض بنتا ہے کہ ان کو ٹائم دیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، نماز کا ٹائم ان کو ساتھ لے کے نماز پڑھیں، وہ یہ نہیں کہ مسجد میں ہی بیٹھے رہیں یا جناب وہ چلے کاٹتے رہیں یا کہیں بھی اللہ کے نام پہ جناب وہ رہیں تو اولاد کو بھول جائیں۔ تو اگر اسی طرح کے کوئی کہتے ہیں جی 2 بچے اچھے ہیں، کوئی کہتا ہے جی 6 بچے اچھے ہیں، 4، میرا تو یہ ہے کہ اگر بچے نیک ہیں، دیندار ہیں، چاہے وہ 8-10 کیوں نہ ہوں، اور بچے بھی رضامندی سے پیدا ہونے چاہیے، اگر بیوی بھی چاہتی ہے، یہ نہیں لائن لگا دیں اور تربیت ایک کی بھی نہ ہو۔ اگر تربیت نہیں کر سکتے تو ایک بچہ وہ بھی چور چکا بن جائے تو میرے خیال میں وہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو بچوں کی تعداد وہ خدا ہی جانتا ہے کتنے اس نے دینے ہیں، کتنے زندہ رکھنے ہیں، کتنے مر جانے ہیں۔ تو آپ کا فرض ہے کہ جو بھی بچے پیدا ہوں گے ہم ان کی اچھی تربیت کریں گے، چاہے 2 ہوں، 4 ہوں، 6 ہوں، تو اپنے اخراجات کے حساب سے بھی بچوں کی پلاننگ ہونی چاہیے۔ لائنیں لگانے سے، تربیت نہ کرنے سے کچھ نہیں۔ اگر کوئی 8 بچوں کی تربیت کر سکتا ہے، کوئی 10 کی، 12 کی، بیوی بھی رضامند ہے، تو اس میں دوسروں کو پریشانی نہیں ہونی چاہیے، وہ خدا کی دین ہے۔ تو اس لیے میرے توجہ دلانا تھا یہی کہ ماں باپ جو ہیں ان کا بھی بڑا ہوتا ہے، وہ بہت بڑا فرض ہے۔ پھر جب جائیداد کا مسئلہ آتا ہے تو جائیداد میں اکثر ہمارے معاشرے میں بیٹیوں کو، بہو بہنوں کو اگنور کر دیا جاتا ہے۔ بہت بہت دیندار لوگ بھی کہتے ہیں یار بچیاں کون دینا ہے، کہ بچیوں کو دینا ضروری نہیں ہے، یہ شادی کر کے ہم اس کو جہیز دے دیں گے چند، تو زمین میں یا مکان میں حصہ ضروری نہیں، یہ ناانصافی ہے۔ تو ہو سکتا ہے بہت نیک اعمال کی وجہ سے وہ جنت میں جانے والے ہوں، مگر بچیوں کو حصہ نہ دے کے وہ دوزخی نہ بن جائیں۔ بہت سارے واقعات ہیں، روایات ہیں، تو وہ بھی ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے۔ تو بچیوں کا حصہ اگر اللہ تعالیٰ نے ایک مقرر کیا ہے تو وہ ضرور آپ دیں۔ تو یہ نہ سمجھیں کہ بچی جو ہے کمتر ہے، وہ اس کا ایک حصہ ہے، لڑکے کے 2 ہیں۔ تو اس کی ہسٹری یہ ہے کہ جب بچی کی شادی ہوتی ہے آپ اس کو ایک حصہ دیتے ہیں، یہ شادی سے پہلے یا شادی کرنے کے بعد۔ جب اس کی شادی ہو جاتی ہے وہ باپ سے ایک حصہ لے کے جاتی ہے، تو جو اس کا خاوند ہوتا ہے اس کے بعد 2 حصے ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب بچی اور اس کے خاوند کے ملا کے اس کے بعد 3 حصے آ جاتے ہیں۔ تو یہ آپ نہ فیصلہ کریں کہ بچی کو اللہ تعالیٰ نے کم دیا یا کچھ دیا ہے، بچی کے 3 حصے بن جاتے ہیں، 2 خاوند کی طرف سے ہوتے ہیں تو ایک اپنے ماں باپ کی طرف سے۔ تو جب ہم ناانصافی کریں گے معاشرے میں تو اس طرح معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے، برائیاں جنم لیتی ہیں۔ تو اس لیے بچیوں کو جو حصہ جائیداد میں سے ضرور دینا چاہیے، جس کی ہوں ہی بچیاں اس کی وہ بچی ہی مالک ہوتی ہیں۔ دوسروں کو کہنے کا یہ اس کا تو بچہ نہیں ہے، اس کا تو وارث نہیں ہے، وارث جو ہے وہ بچیاں ہی ہوتی ہیں۔ تو اب انڈیا میں مثال ہے، انڈیا پاکستان جب یہ سب کانٹیننٹ انڈیا اکٹھا تھا تو رضیہ سلطانہ تھی، اس کے بھائی بھی تھے، بادشاہ تھا، اس نے کہا میرے بیٹے اس قابل نہیں ہے، شرابی کبابی ہیں، تو میں اپنی بیٹی کے نام یہ سلطنت کرتا ہوں، اس نے وصیت کر دی تھی۔ تو پھر وہ رضیہ سلطانہ تقریباً 4-5 سال ہسٹری میں کوئی ملتا ہے، فلمیں بنی ہوئی ہیں، تو اس نے حکومت کی تھی پورے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش پہ۔ تو یہ بڑی اچھی مثال ہے، اگر نیک بیٹی ہو تو اس کو بادشاہ جو ہے ملک بھی دے دیتا ہے وراثت میں، اگر نالائق بیٹے ہوں تو اس کو اگنور کر دیتا ہے کہ بیٹے اس قابل نہیں ہے۔ تو چلیں صحیح ہے جی، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔